दुनिया की सबसे बड़ी चोरियों के बारे में जानने के लिए तैयार हो जाएं। आज की वीडियो में हम आपको दुनिया की तारीख में होने वाली हैरत अंगेज और नाकाबिले यकीन चोरियों के बारे में बताएंगे। वो चोरियां जिन्होंने न सिर्फ दुनिया को हिला के रख दिया बल्कि तारीख के सफ़ात पर ऐसे निशानात छोड़ दिए जिनको सुनकर आप आज भी हैरान रह जाएंगे। तो नंबर 1, एंट्रियोप डायमंड हीस्ट 2003। वस्तु एंट्रियोप बेल्जियम का एक शहर है जिसे दुनिया में हीरे की तजारत का मरकज कहा जाता है। यहाँ मौजूद एंट्रियोप डायमंड सेंटर में अरबों डॉलर मालियत के हीरे, कीमती पत्थर और जेवरात महफूज किए जाते थे। ये सेंटर इंतहाई सख्त सिक्योरिटी के लिए मशहूर था। यहाँ किसी भी चोरी का तस्वुर नामुमकिन समझा जाता था। एंट्रियोप डायमंड सेंटर में 10 मुख्तलिफ किस्म की सिक्योरिटी लेयर्स मौजूद थी, जिनमें मोशन डिटेक्टर्स, मकनातीसी ताले, थर्मल सेंसर, साउंड अलार्म, सिक्योरिटी कैमराज और टाइम लॉक जैसे लॉकर्स जो सिर्फ मखसूस वक्त में खुल सकते थे। इसके अलावा इन तक रसाई मुमकिन नहीं थी। लेकिन इन चोरों ने इन तमाम सिक्योरिटी लेयर्स को तोड़ दिया, जो कि हैरान कुन बात थी। चोरों के इस गिरोह के लीडर ने कई महीने तक एंट्रियोप डायमंड सेंटर की सिक्योरिटी का जायजा लिया। उसने जाली शनाख्ती कार्ड बनाया और सेंटर के अंदर एक लॉकर किराए पर ले लिया। इस दौरान इस चोर ने सिक्योरिटी सिस्टम, ताले और सेंसर की तफसीलात जमा की। दोस्तों, ये चोरी 15 और 16 फरवरी 2003 की दरमियानी रात को हुई। चोरों ने पहले इमारत के अंदर मौजूद कैमरे बंद किए, फिर उन्होंने नकली चाबियां और औजार का इस्तेमाल करते हुए ताले खोले। इन्होंने मुख्तलिफ सेंसर्स के आगे फोम और दीगर मवाद लगाकर उन्हें भी गैर फाल कर दिया। इन चोरों ने तकरीबन 123 लॉकर्स तोड़े और इनमें से हीरे और कीमती पत्थर चुराए। ज्यादातर हीरे गैर कटे हुए यानी अनकट डायमंड थे, जिन्हें ट्रेस करना तकरीबन नामुमकिन था। इन चोरों ने तकरीबन $100 मिलियन मालियत के हीरे और कीमती पत्थर चुराए। हैरत की बात यह है कि इनमें से ज्यादातर हीरे कभी भी वापस नहीं मिले और इस चोरी को दुनिया की सबसे महफूज इमारत में नकब जन्नी का खिताब दिया गया। नंबर 2, बैंको सेंट्रल रॉबरी 2005। दोस्तों, ब्राजील का बैंको सेंट्रल एक सरकारी बैंक है जहां अरबों की मालियत के नोट महफूज किए जाते थे। इस इमारत को इंतहाई मजबूत सिक्योरिटी के साथ बनाया गया था। इस बैंक में रॉबरी को अंजाम देने के लिए चोरों ने 3 माह तक इंतहाई मुनज्जम तरीके से मंसूबाबंदी की। चोरों ने एक जाली कंपनी बनाई जिसका नाम घरमा रखा गया। ये एक घास लगाने वाली कंपनी थी। चोरों ने बैंक की इमारत के नीचे तकरीबन 80 मीटर यानी 260 फुट लंबी सुरंग खोदी। यह सुरंग इतनी अच्छी तरह बनाई गई थी कि यह इमारत को नुकसान पहुंचाए बगैर मुकम्मल हुई। चोरों ने सुरंग की तमीर के दौरान रोशनी, वेंटिलेशन और दीगर सहूलियात का इंतजाम किया ताकि काम बगैर किसी रुकावट के मुकम्मल हो सके। दोस्तों, ये रॉबरी 6 और 7 अगस्त 2005 जुमा और हफ्ता की दरमियानी रात को की गई। चोर सुरंग के जरिए बैंक के अंदर दाखिल हुए और वो बराह रास्त वॉलेट तक पहुंचे। यहाँ नोट महफूज किए गए थे। चोरों ने तकरीबन 3.5 टन नोट चुराए, जो सिर्फ गैर रजिस्टर्ड नोट थे ताकि उन्हें ट्रेस करना मुश्किल हो। चोरी के बाद जब बैंक ने नोटों की गिनती की तो पता चला कि 160 मिलियन ब्राजीलियन रियाल्स गायब थे। ये रकम तकरीबन 70 मिलियन अमेरिकी डॉलर के बराबर थी और ये इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी बन गई। नंबर 3, द मोनालिसा थेफ्ट 1911। मोनालिसा को इतालवी मुसव्विर लियोनार्डो डाची ने 16वीं सदी में तख्लीक किया था। इस पेंटिंग को इसकी पुरस्कार मुस्कुराहट और फनकाराना महारत की वजह से दुनिया की सबसे कीमती पेंटिंग्स में शुमार किया जाता है और ये पेंटिंग 1797 से मोनालिसा पेरिस के लोरो म्यूजियम में नुमाइश के लिए रखी गई थी। ये 21 अगस्त 1911 का वाक़या है कि इसी म्यूजियम में काम करने वाले एक साबिक वर्कर ने मोनालिसा की पेंटिंग को चोरी करने का प्लान बनाया। चोर ने म्यूजियम के अमले की वर्दी पहनी और खुद को म्यूजियम का मुलाजिम जाहिर किया। इसने मोनालिसा की पेंटिंग को दीवार से उतारा, फ्रेम से निकाला और इसे अपने कपड़ों के नीचे छिपा लिया। चोरी के अगले दिन म्यूजियम बंद रहा क्योंकि अमले ने महसूस किया कि मोनालिसा गायब है। चोर, जिसका नाम विंचूरो था, ने ये चोरी हुब्बुल वतनी के तहत की। उसका दावा था कि मोनालिसा को फ्रांस से वापस इटली ले जाना चाहिए क्योंकि ये एक इतालवी फन पारा था जो नेपोलियन की हुकूमत के
کے دوران فرانس لے جایا گیا تھا۔ 2 سال بعد 1930 میں ویجولو نے مونالیزا کو اٹلی میں ایک آرٹ ڈیلر کے پاس فروخت کرنے کی کوشش کی۔ آرٹ ڈیلر نے مونالیزا کو پہچان لیا اور فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی۔ مونالیزا کو بحفاظت واپس لورو میوزیم لایا گیا، جہاں اسے دوبارہ نمائش کے لیے رکھا گیا۔ نمبر 4، دا گریٹ ٹرین روبری 1963۔ یہ واردات 8 اگست 1963 کو ہوئی جب ایک ڈاک کی ٹرین کو ہدف بنایا گیا۔ یہ ٹرین گلاسگو سے لندن جا رہی تھی اور اس میں بڑی مقدار میں نقدی اور دیگر قیمتی سامان تھا جو بینکوں اور پوسٹل سروس کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔ اس واردات میں تقریباً 15 افراد پر مشتمل ایک گروہ شامل تھا جس کی قیادت بروس نینال کر رہا تھا، اور یہ گروہ پیشہ ور مجرموں پر مشتمل تھا۔ چوروں نے ریلوے کے سگنلز میں تبدیلی کی اور ایک جعلی سرخ سگنل لگا دیا جس کی وجہ سے ٹرین رک گئی۔ ٹرین کے ڈرائیور جیک ملر کو قابو کرنے کے لیے ایک چور نے اس پر حملہ کیا اور اسے بے ہوش کر دیا تاکہ وہ ٹرین کو دوبارہ نہ چلا سکے۔ چوروں نے ٹرین کے HV وین میں موجود نقدی کے تھیلوں کو اٹھایا۔ ان تھیلوں میں پرانے بینک کے نوٹ تھے جنہیں ایکسپائر کرنے کے لیے لندن لے جایا جا رہا تھا۔ واردات کو مکمل کرنے کے لیے چوروں کے اس گروہ کے پاس صرف 30 منٹ کا وقت تھا جس میں انہوں نے چوری کو انجام دیا اور فرار ہو گئے۔ چوروں نے تقریباً اس واردات میں 120 تھیلے لوٹے جن میں موجود رقم کا کل وزن 2.5 ٹن تھا، جو اس وقت کے حساب سے تقریباً 2.6 ملین پاؤنڈ تھی۔ چوروں نے اپنی رقم کے ساتھ لیزر سیف ہاؤس نامی ایک فارم ہاؤس میں پناہ لی جہاں وہ کئی دنوں تک چھپے رہے اور بالآخر پکڑے گئے۔ اور نمبر 5، صدام سینٹرل بینک روبری 2003۔ یہ واقعہ مارچ 2003 میں پیش آیا جب امریکہ نے عراق پر حملے کی تیاریاں کر لی تھیں اور عراق میں جنگ کے بادل چھائے ہوئے تھے۔ صدام حسین کی حکومت مشکل وقت سے گزر رہی تھی اور اس وقت کے حالات میں معیشت اور حکومت شدید دباؤ میں تھی۔ عراق کے مرکزی بینک میں دولت محفوظ تھی جس میں اربوں ڈالر نقدی اور دیگر قیمتی ذخائر شامل تھے۔ اس چوری کا براہ راست تعلق اس وقت کے عراقی صدر صدام حسین سے تھا۔ کہا جاتا ہے کہ صدام حسین نے اپنے بیٹے قسی حسین کو حکم دیا کہ وہ مرکزی بینک سے نقدی نکال لائے۔ ایک ہاتھ سے لکھی ہوئی پرچی جس پر صدام حسین کے دستخط تھے قسی حسین کو دی گئی تاکہ وہ بینک سے رقم حاصل کر سکے۔ قسی حسین اور اس کے ساتھ موجود اہلکار بینک کے اندر گئے اور حکومتی اجازت کے تحت مرکزی بینک کے عملے کو مجبور کیا کہ وہ نقدی ان کے حوالے کر دیں۔ یہ چوری تقریباً $1 بلین کی تھی جس میں زیادہ تر رقم $100 کے نوٹوں پر مشتمل تھی۔ یہ رقم بڑی بڑی گاڑیوں میں منتقل کی گئی۔ چوری کی یہ کارروائی چند گھنٹوں میں مکمل کر لی گئی۔ مرکزی بینک کا عملہ خوف کے مارے مزاحمت نہیں کر سکا کیونکہ یہ کارروائی حکومتی حکم کے تحت ہو رہی تھی۔ عراق کی جنگ کے دوران پہلے ہی معیشت بدحال تھی اور اس چوری نے ملک کی مالی صورتحال کو مزید خراب کر دیا۔ یہ چوری صدام حسین کی حکومت کے زوال کی طرف ایک اور قدم تھا جس کے بعد ان کا اقتدار ختم ہو گیا۔ جب امریکی فوج نے مرکزی بینک کی تلاشی لی تو نقدی کے نوٹ پلاسٹک کے تھیلے اور گتے کے ڈبوں میں چھپے ہوئے ملے۔ چند ماہ بعد قسی حسین امریکی افواج کے ساتھ جرف میں مارا گیا اور اس کے ساتھ ہی چوری کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کا موقع بھی ختم ہو گیا۔ یہ واردات دنیا بھر میں میڈیا کی سرخیوں میں شامل رہی اور آج بھی اسے جنگ کے دوران ہونے والی سب سے بڑی چوریوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج تک کی ویڈیو۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔